वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 11 के लिए सबक नंबर 19 पढ़ाऊँगी। ये सबक एक नज़्म है। नज़्म का नाम है कलजुग और इसके शायर हैं नज़ीर अकबर आबादी। तो इस वीडियो में मैं आपको एग्ज़ाम से मुतालिक पूरी ही तैयारी करवाऊँगी। वो सभी टॉपिक पढ़ाऊँगी जो कि एग्ज़ाम में आएंगे। जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि एग्ज़ाम में किसी भी चैप्टर के मुसन्निफ़ या शायर का इंट्रो आपसे पूछा जा सकता है। तो पहले इस सबक के शायर का इंट्रो आपको पढ़ाऊँगी। नज़ीर अकबर आबादी। नज़ीर क्या है? तखल्लुस है, यानी कि नाम के साथ लगने वाला जो इंट्रो होता है, जिस नाम से शायर मशहूर होते हैं। इनकी पैदाइश 1740 ईस्वी में, विसाल यानी कि इंतकाल 1830 ईस्वी में हुआ। नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम वली मोहम्मद था। वे दिल्ली में पैदा हुए। 12 बरस की उम्र में अकबराबाद आगरा चले गए और अकबराबाद को अपना वतन बना लिया। वे घर घर जाकर बच्चों को पढ़ाते थे। उन्होंने बहुत ही सादगी और कलंदरी के साथ ज़िंदगी को बसर किया। नज़ीर अकबर आबादी से उर्दू में अवामी शायरी का आगाज़ होता है। नज़ीर अकबर आबादी से उर्दू में अवामी शायरी की शुरुआत होती है। वे एक फितरी शायर थे। इन्होंने अवाम की ज़िंदगी के सुख दुख को अपनी शायरी का मौजू यानी कि टॉपिक बनाया और इन्हीं की ज़बान का इस्तेमाल किया, यानी कि आम बोलचाल की भाषा का, ताकि सभी को समझ आ सके। हिंदुस्तानी मौसम, मेले, त्योहारों और इंसानी ज़िंदगी के अहम पहलुओं और मामलात पर लिखी हुई इनकी नज़मों के मुताले से, यानी कि इनकी नज़मों को पढ़कर अंदाज़ा होता है कि नज़ीर के पास अल्फाज का बेपनाह ख़जाना है, जिसकी वजह से वे मौका और मौज़ूआत की मुनासबत से मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करके कलाम में बला की तासीर, बला का अट्रैक्शन, बहुत बड़ा अट्रैक्शन पैदा कर देते हैं। इनकी शायरी का एक अहम मौजू गंगा जमनी तहज़ीब और कौमी यकजहती है। तो यहाँ से मैंने आपको शायर का इंट्रो पढ़कर बता दिया है। कलजुग अल्फाज महीने हैं इस नज़्म के। कलजुग कहते हैं बुरा ज़माना। जन्स यानी कि चीज़ या सामान। बद कहते हैं बुरा। करजुग यानी कि काम करने का ज़माना। आफत यानी कि आफत की जमा मुसीबतें। आज़ार यानी कि तकलीफ़ें या दुख। सनाख्वानी यानी कि तारीफ़ करना। मंजदार यानी कि बीचधार। मूसी यानी कि तकलीफ़ देने वाला, सताने वाला। बावर यानी कि कायल या यकीन या फिर मानना। तो इन सभी अल्फाज मायनों को लर्न करना ताकि तशरीह करने में आसानी रहे। तो मैं आपको इस नज़्म का पहला बंद पढ़कर बताती हूँ। दुनिया अजब बाज़ार है, कुछ जन्स यहाँ की साथ ले। नेकी का बदला नेक है, बद से बदी की बात ले। मेवा खिलाए मेवा मिले, फल फूल दे फल पात ले। आराम दे आराम ले, दुख दर्द दे आफत ले। कलजुग नहीं करजुग है, यहाँ दिन को दे और रात ले। क्या खूब सौदा नकद है, इस हाथ दे उस हाथ ले। अल्फाज मैंने वैसे पढ़कर बता दिए थे, एक बार बता देती हूँ। जन्स किसे कहते हैं? चीज़ या सामान को। बदी यानी कि बुरी बात। कलजुग किसे कहते हैं? बुरे ज़माने को। करजुग कहते हैं करके दिखाने का टाइम। तो सबसे पहले से को सबक में लिखोगे कि मंदरजा बालाबंद हमारी दरसी किताब नई आवाज़ की गज़ल कलजुग से लिया गया है, जिसे नज़ीर अकबर आबादी ने लिखा है। तशरीह के अंदर क्या बताओगे? इस बंद में शायर दुनिया की हकीकत को वाज़ा करते हुए, ज़ाहिर करते हुए कहता है कि इस दुनिया में जो जैसा काम करता है, जो जैसा अमल करता है, उसको वैसा ही बदला मिलता है। अच्छे और भले कामों का बदला अच्छाई है और बुरे कामों का बदला बुराई है। अगर कोई किसी के साथ भलाई करता है तो उसके साथ भी भलाई का बर्ताव होता है। जो दूसरों को तकलीफ़ देता है, ख़ुद भी परेशानी और मुसीबत में मुब्तला हो जाता है। शायर का कहना है कि ये बुरा ज़माना नहीं, बल्कि कुछ करने का वक्त है। करजुग है, यहाँ जो जैसा करता है वैसा भरता है। यहाँ उधार का सौदा नहीं, बल्कि नकद का सौदा है। यहाँ हाथों हाथ हर अमल का हिसाब होता है, हर कर्म का फल मिलता है। इसी तरह से अगला बंद है, पहले पढ़कर बताती हूँ। जो चाहे ले चले इस घड़ी, सब जिन्स यहाँ तैयार हैं। जन्स यानी कि सामान। आराम में आराम है, आज़ार में आज़ार है। आज़ार यानी कि तकलीफ़ें। दुनिया ना जान इसको मियाँ, दरिया की ये मंझधार है। औरों का बेड़ा पार कर, तेरा भी बेड़ा पार है। कलजुग नहीं करजुग है, यहाँ दिन को दे और रात ले। क्या खूब सौदा नकद है, इस हाथ दे उस हाथ ले। सैयद को सबक में लिखोगे कि मंदरजा बालाबंद हमारी दरसी किताब नई आवाज़ की गज़ल कलजुग से लिया गया है, जिसे नज़ीर अकबर आबादी ने लिखा है। तशरीह
اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ اس دنیا میں ہر چیز موجود ہے، اچھائی برائی، آرام تکلیف، بھلائی برائی، یہ لینے والے کی مرضی پر موقوف ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اگر کوئی کسی کو آرام پہنچائے گا تو اس کا بدلہ اسے آرام ہی ملے گا، اگر کوئی کسی کو تکلیف دے گا تو خود بھی تکلیف کا گرفتار رہے گا۔ دنیا کو دریا کا بیچ سمجھو، اس دنیا میں جو دوسروں کی بھلائی کے کام کرے گا دوسرے بھی اس کے ساتھ بھلائی کریں گے۔ یہ دنیا بری جگہ نہیں ہے، بلکہ دنیا میں نقد سودا ہوتا ہے، جو جیسا بیج بوتا ہے ویسا پھل پاتا ہے۔ اگلا بند ہے، تو اور کی تعریف کر تجھ کو ثنا خوانی ملے، کر مشکل آسا اور کی تجھ کو بھی آسانی ملے، تو اور کو مہمان کر تجھ کو بھی مہمانی ملے، روٹی کھلا روٹی ملے، پانی پلا پانی ملے، کل جگ نہیں کر جگ ہے، یہاں دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ سیاق و سباق مندرجہ بالا بند ہماری درسی کتاب نئی آواز کی غزل کل جگ سے لیا گیا ہے، جسے نذیر اکبر آبادی نے لکھا ہے۔ تشریح میں کیا لکھو گے؟ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ جو دوسروں کی تعریف کرتا ہے دوسرے بھی اس کی تعریف کرتے ہیں، جو دوسروں کی مشکل آسان کرتا ہے دوسرے بھی مشکل کی جمع کو مشکلات کہتے ہیں، دوسرے بھی مشکلات میں اس کی مدد کر کے اس کی پریشانیوں کو آسان کر دیتے ہیں، جو دوسروں کی اچھی طرح خاطر تواضع نہیں کرتا دوسرے بھی اس کی خاطر و مدارت نہیں کرتے، خاطر تواضع کرتا ہے دوسرے بھی اس کی خاطر و مدارت کرتے ہیں، جو کسی بھوکے کو روٹی کھلائے گا کسی کی پیاس بجھائے گا اس کو بھی ویسا ہی صلہ ملے گا۔ دنیا کچھ کرنے کی جگہ ہے، جو جیسا عمل کرتا ہے ویسا ہی اس کا بدلہ ملتا ہے۔ اگلا بند ہے، یہاں زہر دے دو زہر لے، شکر میں شکر دیکھ لے، نیکوں کو نیکی کا مزہ، موذی کو ٹکر دیکھ لے، موتی دے موتی ملے، پتھر میں پتھر دیکھ لے، کر تجھ کو یہ باور نہیں تو بھی کر دیکھ لے، کل جگ نہیں کر جگ ہے، یہاں دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ سیاق و سباق مندرجہ بالا بند ہماری درسی کتاب نئی آواز کی غزل کل جگ سے لیا گیا ہے، جسے نذیر اکبر آبادی نے لکھا ہے۔ تشریح میں کیا لکھو گے؟ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ یہاں زہر کا بدلہ زہر اور شکر کا بدلے سے ملتا ہے، نیک لوگوں کو ان کی نیکی کا بدلہ نیکی سے اور دوسروں کو تکلیف دینے والوں کو برائی ملتی ہے، دوسروں پر پتھر برسانے والوں پر بھی پتھر برسائے جاتے ہیں اور موتی کا بدلہ موتی سے ملتا ہے۔ اگر اس بات کا یقین نہ آئے تو اس پر عمل کر کے دیکھ لو، دنیا کا یہی اصول ہے، جو جیسا کرتا ہے ویسا بھرتا ہے۔ یہ دنیا بری جگہ نہیں ہے، یہ تو کام کرنے کی جگہ ہے، یہاں جیسا کام کرو گے اس کا صلہ تمہیں ہاتھوں ہاتھ مل جائے گا۔ اب اس چیپٹر کی ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہے۔ سوال نمبر 1، اس نظم میں شاعر بار بار کس بات کو دہرا رہا ہے؟ اس نظم میں شاعر بار بار یہ بات دہرا رہا ہے کہ یہ برا زمانہ نہیں ہے بلکہ کام کرنے کا زمانہ ہے، یہاں عمل کا بدلہ ہاتھوں ہاتھ ملتا ہے، جو جیسا کرتا ہے ویسا بھرتا ہے، کیونکہ دنیا نقد سودا ہے، اس ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ سے اس کا صلہ مل جاتا ہے۔ سوال 2، شاعر نے دنیا کو کرجگ کیوں کہا ہے؟ شاعر نے دنیا کو کرجگ اس لیے کہا ہے کہ دنیا کام کرنے کی جگہ ہے، یہاں جو جیسا کرتا ہے ویسا پھل پاتا ہے۔ سوال نمبر 3، نیکی کا بدلہ نیک ہے، بد سے بدی کی بات لے سے کیا مراد ہے؟ جواب، نیکی کا بدلہ نیک ہے، بد سے بدی کی بات لے سے مراد ہے جو دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک ہوتا ہے، جو دوسروں کو تکلیف پہنچاتا ہے اسے بھی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سوال نمبر 4، دوسرے بند میں شاعر نے کن باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے؟ دوسرے بند میں شاعر نے کہا ہے کہ دنیا میں سب کچھ موجود ہے، دکھ سکھ تکلیف آرام، یہاں سب کچھ مل جاتا ہے، یہ عمل کرنے پر منحصر ہے کہ وہ اپنے اعمال کے ذریعے دکھ حاصل کرے یا سکھ۔ اس دنیا کو دریا کے بیچ سمجھو، یہاں جو دوسروں کی پریشانی دور کرتا ہے وہ کبھی پریشانی میں گرفتار نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 5، چوتھے بند میں شاعر نے کیا باور کرانے کی کوشش کی ہے؟ چوتھے بند میں شاعر نے یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ دنیا میں اچھائی کا بدلہ اچھائی سے اور برائی کا بدلہ برائی سے ملتا ہے، یہاں جو جیسا کرتا ہے ویسا بھرتا ہے۔ اگر یقین نہ ہو تو آزما کر دیکھ لو۔ زبان قواعد ہے،
اس نظم میں ایسے لفظ کی نشاندہی کیجیے جس تضاد ہے یعنی کہ اپوزٹ ورڈ، جیسے کہ نیکی بدی، آرام آزار، نیک بد، مشکل آسا اور دن اور رات۔ تو یہ سبق کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ چینل سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک